औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे, मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। तेरी सरकार में लाता है रज़ा उसको शफ़ी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं खीरी.com। नाज़रीन, सरकार सैयदना मुर्शिदना मुर्शिद बरहक हुजूर पुरनूर गौसे आज़म शेख मुहीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हयात मुबारका के हवाले से खीरी.com आप तक अलग अलग टॉपिक्स पर वीडियोस पहुंचा रहा है। आने वाला जो मुबारक महीना है वो रबीउल गौस का महीना है, रबीउल आखिर का महीना है और सरकार गौसे आज़म की 11वीं शरीफ का महीना है। इसी निस्बत से खीरी.com सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाहे अक़दस में ख़िराज अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल कर रहा है। आज सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपके ईमान की चाशनी दोबाला हो जाएगी और यकीनन रूह को बालिदगी हासिल होगी। आप जानते हैं, आपने पढ़ा होगा, आपने तकरीरों में सुना होगा कि सरकार गौसे आज़म बड़े पीर दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो वाज़ की महफ़िलें होती थीं उनमें अक्सर 1-1 लाख से ज़्यादा लोग शामिल हुआ करते थे। इंसानों के अलावा जिन होते थे, रिजालुल गैब होते थे, फरिश्ते भी आते थे और कई ऐसी महफ़िलें हुई कि अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम के साथ हमारे आका मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी उन महफ़िलों में तशरीफ़ आवरी की है। ये अलग बात है कि हमारी निगाहें नहीं उनको देख सकती हैं, लेकिन देखने वालों की निगाहों ने देखा है और इसके 1-2 वाक़यात नहीं हैं। आज एक ऐसा ही वाक़या सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मैं आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। सरकार गौसुल आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा मजलिस में वाज़ फरमा रहे थे। उस पुरतासीर वाज़ का असर ये था कि मजलिस के हज़ारों शुरका में से उसी दिन 7 आदमी वफ़ात पा गए। हज़ारों लोग आपकी वाज़ की मजलिसों में महफ़िलों में होते थे और ऐसी रिक़्क़त तारी होती थी, ऐसी कैफियत तारी होती थी, हाल ऐसा तारी होता था कि कई लोग तो जाँ बहक हो जाया करते थे। और ख़ास बात एक ये थी कि सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिंबर पर जलवा अफरोज़ होते थे और कमोबेश 1 लाख से ज़्यादा लोग सुनने वाले होते थे, सामाइन में होते थे, लेकिन आवाज़ सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आखिरी जो महफ़िल का आखिरी शख्स होता था उसे भी उतनी ही आवाज़ सुनाई पड़ती थी जितनी आवाज़ सरकार गौसे आज़म के बिल्कुल ठीक सामने बैठने वाला पहला शख्स होता था। तो एक वाज़ की मजलिस आरास्ता थी, सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाज़ फरमा रहे थे और 7 अफराद पर वो कैफियत तारी हुई, वो हाल तारी हुआ कि वो जाँ बहक हो गए। सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्सी के नीचे आपके कदमैन शरीफैन में हज़रत शेख अली बिन हैती रहमतुल्लाह अलैह बैठे थे। ये हज़रत शेख अली बिन हैती रहमतुल्लाह ताला अलैह सरकार गौसे आज़म के मुरीदे ख़ास थे। वो आपका जो मिंबर शरीफ था, आपकी जो कुर्सी शरीफ थी या तख्त शरीफ था,
تو جہاں پر سرکار جلوہ افروز تھے اسی جگہ پر قدموں کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، واز ہو رہا تھا، اور اچانک علی بن حیتی رحمۃ اللہ علیہ کو نیند آ گئی، آپ پر نیند طاری ہو گئی۔ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جب یہ کیفیت دیکھی تو آپ نے جو وہاں اور لوگ موجود تھے ان کو خاموش ہو جانے کا اشارہ فرمایا، اور جب سرکار نے یہ اشارہ فرمایا تو پھر اس طرح سے خاموشی طاری ہو گئی کہ مجلس کی یہ حالت تھی کہ لوگوں کی سانس کے سوا کچھ نہیں سنائی دیتا تھا، سب خاموش ہو گئے۔ اب یہ بات لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ اس کے بعد وہ کچھ ہوا جسے دیکھ کر سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے ممبر سے نیچے تشریف لائے اور حضرت حیتی علی بن حیتی جو آپ کے مرید تھے، آپ کے خدمتگار تھے، ان کے سامنے باادب کھڑے ہو گئے، ادب کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اور سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ یہ منظر جب دیکھا سامعین اور جو ناظرین وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے جب یہ منظر دیکھا کہ سرکار غوث اعظم اپنے مرید کے سامنے باادب کھڑے ہو گئے ہیں، سمجھ میں نہیں آیا۔ تھوڑی دیر بعد حضرت علی بن حیتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیدار ہو گئے، تو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے فرمایا کہ کیا تم نے ابھی حضرت آقائے نامدار مصطفیٰ کریم رؤوف و رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے؟ یہ سننا تھا کہ وہ حیرت میں پڑ گئے۔ انہوں نے کہا کہ ہاں حضور، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے اور میں انہیں خواب میں دیکھ رہا تھا، ان کا دیدار کر رہا تھا۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اسی وجہ سے ادب اختیار کیا تھا۔ دیکھیے سرکار غوث اعظم بیدار ہیں، جاگ رہے ہیں، اور حضرت علی حیتی وہ نیند کی حالت میں ہیں، وہ نیند کی حالت میں حضور کا دیدار کر رہے ہیں، اور سرکار غوث اعظم بیداری کے عالم میں جاگتے ہوئے جاگتی آنکھوں سے حضور پر نور خاتم النبیین رحمت للعالمین مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیدار کر رہے ہیں۔ پھر سرکار غوث اعظم نے فرمایا کہ اچھا بتاؤ کہ آپ نے کیا وصیت فرمائی؟ حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا وصیت فرمائی؟ اس پر حضرت علی حیتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضور سید الشاہدین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجھے وصیت فرمائی ہے کہ میں ہمیشہ آپ کی خدمت میں رہوں۔ سبحان اللہ، یہ غوث اعظم کا مقام اور مرتبہ ہے۔ حضرت علی حیتی نے مزید فرمایا کہ میں نے حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، جبکہ آپ نے حضور خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بیداری کے عالم میں جاگتی آنکھوں سے آپ نے حضور کی زیارت فرمائی ہے۔ ایسے ہیں ہمارے غوث اعظم، ایسے ہیں ہمارے بڑے پیر دستگیر، ایسے ہیں ہمارے شیخ المشائخ، ایسے ہیں ہمارے سرکار شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم بڑے پیر دستگیر محبوب سبحانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جب دوسرے حالت خواب میں، سونے کی حالت میں حضور کا دیدار کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاگتی آنکھوں سے بیداری کے عالم میں حضور پر نور مصطفیٰ کریم
रऊफ़ व रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार करते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको फैज़ाने गौसे आज़म से माला माल फरमाए। नाज़रीन, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसे शेयर करें, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। खीरी.com को देखते रहें। ख़ास गुजारिश है, तमाम औलिया कराम से मोहब्बत करने वालों से खुसूसी गुजारिश है, सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत करने वालों से, सरकार सुल्तानुल हिंद ख्वाजा ख्वाजगां से मोहब्बत करने वालों से, औलिया कराम से मोहब्बत करने वालों से कि आप खीरी.com को सब्सक्राइब करें। गफरान अहमद को इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।